बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और मिलिट्री एक्ट में जो तरमीम के मामले के ऊपर जो इबहम पैदा हुआ था उसको मज़ीद वाज़े किया है और अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को उनके ओहदे से हटा दिया है और इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को रिपोर्ट करने की हिदायत की है और नया अपना प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो है उसका नाम भी तजवीज़ कर दिया है। अगरचे पुराने प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने भी एक ख़त लिखा है, लेकिन अब ये लगता यह है कि सदर आरिफ अलवी जो है कि वो अपने मौक़िफ़ पे कायम है, डट गए हैं। और जो ये अफवाहें फैलाई जा रही थी कि वो आने वाले 72 घंटों के अंदर इस्तीफ़ा दे सकते हैं, वो अफवाहें दम तोड़ती जा रही हैं। दूसरी तरफ जो है कि इमरान खान की अटक जेल से रिहाई या मुंतकली जो है उसके लिए काम शुरू हो चुका है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में बिलतरतीब 22 अगस्त मंगल और 23 अगस्त बुध को तोशाखाना केस के हवाले से बड़ी अहम समाअत मुकर्रर कर दी गई है और इसमें दो बड़े अहम फैसले हो सकते हैं। दो बड़े अहम ऑप्शन जो हैं कि इस वक्त हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के सामने मौजूद हैं और इन ऑप्शन में से एक ऑप्शन ये भी है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो तोशाखाना केस है ये मुकम्मल और यकसर तौर के ऊपर कलअदम भी करार दिया जा सकता है। इस वाले से हम बातचीत करेंगे और एक बड़ी अहम डेवलपमेंट जो है कि वो अटक जेल से भी जो एडिशनल सेशन जज हैं अटक के शफ़क़तुल्लाह, उन्होंने अटक जेल का विज़िट किया है। 15 तारीख को ये विज़िट किया और मुतलका ज़िले के जो एडिशनल सेशन जज या सेशन जज होते हैं वो जेल का दौरा करके इस चीज़ का मुआयना करते हैं कि वहाँ पे कैदियों को जेल मैनुअल के मुताबिक जो है रूल्स के मुताबिक सहूलियात मुयस्सर हैं या नहीं है। तो अटक जेल का जो मुआयना किया गया 15 अगस्त को, उसमें बाकी तमाम कैदियों को सहूलियात अकॉर्डिंग टू जेल जो रूल्स हैं उसके तहत फराहम की जा रही थी। लेकिन इमरान खान के बारे में इस रिपोर्ट में ये लिखा गया कि वहाँ पर उनको एक छोटे सेल में रखा गया था जिसके अंदर ही एक वॉशरूम था, ओपन वॉशरूम एल शेप, जिसकी ऊंचाई दीवारों की कोई 2.5 से 3 फुट थी। लेकिन उसके सामने ही, उनके सेल के सामने ही जो है कि एक सीसीटीवी कैमरा जो है वो भी नस्ब था 6 फुट के फासले के ऊपर। और जो इस वॉशरूम को यूज़ करना, टॉयलेट को यूज़ करना या नहाने के लिए अगर इमरान खान इसको इस्तेमाल करते हैं तो उनकी प्राइवेसी नहीं है। तो ये इस रिपोर्ट में ये कहा गया कि इमरान खान को जो वहाँ पे सहूलियात या जो जेल मैनुअल है उसकी वायलेशन की जा रही है, वहाँ पे जो रखा गया उसमें जेल रूल्स की वायलेशन की गई है। तो ये इस रिपोर्ट में है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बड़े वाज़ेह अहकाम दे चुकी थी कि जेल रूल्स के अकॉर्डिंगली उनके साथ सलूक किया जाए, लेकिन ये नहीं हुआ। इस रिपोर्ट के मुताबिक सुप्रिटेंडेंट जेल जो उस मौके पे मौजूद भी थे, उन्होंने यकीन दहानी कराई कि वो जो है कि सीसीटीवी कैमरे वगैरह फौरी तौर के ऊपर यहाँ से हटा देंगे और इसके साथ साथ जो उनके वकला और एहलिया को मुलाकात के हवाले से जो रुकावटें पैदा की जा रही हैं वो भी नहीं होंगी। लेकिन ये रिपोर्ट आने के बाद तो सुप्रिटेंडेंट जेल के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो सकती है। लेकिन दूसरा बड़ा अहम मामला जो इस्लामाबाद पुलिस ने अटक जेल के हुकाम से रब्ता किया है और ये ख्याल किया जा रहा है कि मंगल को इमरान खान को इस्लामाबाद शिफ्ट किया जाएगा। अडयाला जेल अभी शिफ्ट किया जाता है या नहीं, लेकिन इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में कुछ उनके मुकदमात हैं जिनमें उनकी अबूरी ज़मानतें ख़त्म भी हुई थी। उनकी नेक्स्ट हेयरिंग पेशी यहाँ पर है और यहाँ पर लाकर उनको मुमकिना तौर के ऊपर इस दहशतगर्दी के मुकदमात में उनकी गिरफ़्तारी डाली जा सकती है, क्योंकि 22 अगस्त को ही कल मंगल के रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान की अटक से अडयाला जेल मुंतकली और सहूलियात और उनकी जो सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त है उसकी समाअत है। इस केस के अंदर कोई इतनी जान नहीं है। सब लोगों का ख्याल है कि ये इस पे उनकी सज़ा मुअत्तल हो जाएगी, उनकी ज़मानत हो जाएगी। तो इसीलिए एन उस रोज़ पे इमरान खान को इस्लामाबाद लाया जा रहा है। ये प्लान किया जा रहा है कि जिस रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हेयरिंग हो, अगर वहाँ से सज़ा मुअत्तल होती है और उनकी उसके नतीजे में फिर उनको इंसदाद दहशतगर्दी के जो मुकदमात हैं उनमें भी, और इसके साथ साथ जो FIA के अंदर जो साइफ़र की गुमशुदगी का मुकदमा है कि उसमें उनकी गिरफ़्तारी डाल दी जाए। तो इसलिए उनको इस्लामाबाद लाया जा रहा है। तो इसलिए माहिरीन का ये ख्याल है कि अटक जेल से तो उनकी रिहाई जो है कि वो मंगल के रोज़ साफ दिखाई दे रही है। लेकिन उसके बाद क्या वो FIA के मेहमान होंगे या वो इस्लामाबाद पुलिस के उसी गेस्ट हाउस में जहाँ पे 9 मई को गिरफ़्तार करने के बाद उनको रखा गया था इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमात में, अगर उनको अरेस्ट किया जाता है तो वहाँ पे रखा जाएगा और फिर उनके ख़िलाफ़
تیزی کے ساتھ جو یہاں پہ ٹرائل کورٹس ہیں، ڈسٹرکٹ کورٹس ہیں، ان کے اندر جو مقدمات ہیں ان کی سماعت اسی طرز پہ کی جائے گی جیسے پہلے 9 مئی کو ان کو گرفتار کیا گیا تھا. تیزی کے ساتھ وہیں پہ ان کے اوپر فرد جرم عائد کی گئی توشیخانہ کیس کے اندر، اور باقی کیسز میں وہاں پہ کوئک سوئفٹ جو ہے ہیئرنگ کی گئی تھی. لیکن سب سے اہم معاملہ جو ہے کہ وہ 23 اگست کا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے 2 بار یہ توشیخانہ کیس جو ہے کہ قابل سماعت ہونے سے متعلق جو جج ہمایوں دلاور کا فیصلہ تھا اس کو کالعدم قرار دیا تھا، اور 2 بار واپس اسی ٹرائل کورٹ کو بھیج دیا تھا کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے اٹھائے گئے 8 سوالات کے جوابات اور جواز مینشن کر کے یہ فیصلہ کریں کہ قابل سماعت ہے یا نہیں ہے. لیکن جو ٹرائل کورٹ ہے اس نے ان 8 سوالوں کو نظر انداز کیا، اور دونوں بار جو ہے کہ وہ عمران خان کے وکلاء کو سنے بغیر قابل سماعت قرار دے کر بہت تیزی کے ساتھ اس کو کمپلیٹ کر کے سزا سنائی تھی. تو اس کے خلاف یہ سپریم کورٹ کے اندر اپیل کی گئی تھی. اب 2 آپشن ہیں یہاں پر. سپریم کورٹ ایک یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ کیونکہ اب اس مقدمے کی سماعت مکمل ہو چکی ہے اور اس میں عمران خان کو سزا ہو چکی ہے، اور اس سزا کے نتیجے میں جو ہائی کورٹ کے اندر اپیل آئی ہے وہ بھی زیر سماعت ہے، اور وہ کیونکہ 22 تاریخ کو ہوگی، اور 22 تاریخ کو اگر اس میں عمران خان کی سزا کو معطل کر دیا جاتا ہے اور ان کو پھر رہا کر دیا جاتا ہے تو پھر اس کے بعد سپریم کورٹ کہہ سکتی ہے کہ یہ درخواست غیر مؤثر ہو گئی ہے. دوسری طرف اس کے اندر جو پی ٹی آئی کے وکلاء ہیں وہ یہ پلی لیں گے کہ اس سزا کی معطلی کافی نہیں ہے، کیونکہ یہ معاملہ جو ہے کہ بیسک جو 8 سوالات ہائی کورٹ نے بھی اٹھائے اور جو 3 نکات پی ٹی آئی جو پہلے دن سے اٹھا رہی ہے قابل سماعت نہیں ہے، اور اس میں یہ ہے کہ الیکشن ایکٹ کے مطابق اس کیس کو 120 دن کے اندر اندر جب یہ انتخابی گوشوارے جمع کروائے گئے تھے تو ان کے اندر اندر جو ہے کہ اس کی سماعت ہونی چاہیے تھی، لیکن وہ 120 دن کے اندر سماعت نہیں ہوئی، اس لیے یہ غیر مؤثر کیس ہے. اور دوسرا معاملہ، عمران خان میاں والی سے الیکشن لڑے تھے، جیتے تھے، اور جو نشست رکھی تھی وہ میاں والی کی انہوں نے اپنے پاس رکھی تھی، تو یہ کیس میاں والی ڈسٹرکٹ کا بنتا ہے، تو اسلام آباد ڈسٹرکٹ میں اس کا کیس کی سماعت نہیں ہو سکتی. یہ 2 وہ ویلڈ بنیادی نکات ہیں جن کی وجہ سے یہ کیس کا عدم قرار دیا جا سکتا ہے. اور اگر سپریم کورٹ نے یہ نقطہ ایکسیپٹ کر لیا پی ٹی آئی کے وکلاء کا تو وہ یہ فیصلہ بھی دے سکتی ہے کہ اس کیس کو ہی ناقابل سماعت قرار دے کر ختم اگر کر دیا گیا تو پھر یہ ساری کی ساری سزائیں اور سب کچھ ختم ہو جائے گا. اسی لیے جو سائفر کیس ہے اور جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں جس انداز کے اندر ترمیم کی گئی اور صدر کو دھوکہ دے کے اس کی منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا، اور پھر اسپیشل کورٹ جو ہے وہ بھی قائم کر دی گئی، اور اسپیشل کورٹ اسی جج کے اوپر مشتمل ہے جو انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج ہیں. اور اس میں انٹرسٹنگلی یہ قانون جو ہے وہ 18 اگست کو بن رہا ہے، 15 اگست کو اس کی ایف آئی آر ہو رہی ہے. قانون بننے سے پہلے ہی ایف آئی آر ہو گئی، قانون بننے سے پہلے ہی تحقیقات ہو گئیں، اور جو کمپلینٹ ہے، شکایت کنندہ ہے، وہ بھی جو ہے کہ مارچ میں ریٹائر ہو چکا ہے، اور دسمبر میں اس کے نام کے اوپر یہ درخواست جو ہے وہ مقدمہ دائر ہو رہا ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ اس کیس میں ایک اور بڑا جو اہم معاملہ ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے نوٹیفیکیشن ہے ایک خصوصی عدالت کا، اور وہ 3 جولائی کو وہ بھی اس قانون کے پاس ہونے سے 1.5 ماہ پہلے جو ہے کہ ان جج صاحب کو جو ہے کہ وہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت عدالت کا جو ہے خصوصی سٹیٹس دیا گیا. تو یہ چیز ساری بڑی اس کے اندر ابہام پیدا کرتی ہیں. لیکن سب سے زیادہ بڑا مسئلہ جو ہے صدر پاکستان کا وہ ٹویٹ جس کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے سائن نہیں کیے اور انہوں نے کنسنٹ بھی نہیں دی، لیکن ان کے عملے نے، ان کے افسر نے، جو سٹاف ہے اس نے ان کی حکم عدولی کی. اس سلسلے میں آج انہوں نے اس کے فالو اپ کے اندر پرنسپل سیکرٹری جو ہیں کہ ان کو ان کے عہدے سے ہٹایا، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن بھیج دیا، اور حکومت سے کہا ہے پرنسپل سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر سے کہ وہ حمیرہ احمد جو گریڈ 22 کی افسر ہیں، پہلے بھی ایوان صدر میں خدمات سر انجام دے چکی ہیں، کہ ان کو ایوان صدر میں تعینات کیا جائے. اب جو سیکرٹری وقار احمد ہیں، پرنسپل سیکرٹری ٹو پریزیڈنٹ، انہوں نے بھی ایک خط لکھا پریزیڈنٹ کو، کانفیڈینشیل ہے لیکن اس کو میڈیا کے اندر پیش کیا گیا کیونکہ اس وقت ایک میڈیا وار بھی اس کے اوپر کی جا رہی ہے. اور انہوں نے کہا جی کہ اس کے اوپر نظر ثانی کی جائے. میں نے ایسی کوئی غفلت نہیں برتی کیونکہ مجھے کچھ بھی نہیں تحریری طور کے اوپر کہا گیا تھا، تو اس لیے میں نے یہ جو واپس جواب نہیں بھیجا. لیکن یہ معاملہ جو ہے کہ سپریم کورٹ میں جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور اس کو جانا بھی چاہیے کہ اس کی تاکہ اصل حقائق تک اس کے پہنچا جا سکے اور معاملات کو اس نہج تک پہنچنے پہ کہ جس کے نتیجے میں ایک سیاسی ماحول کے اندر بھی کشیدگی ہو، اس کو روکا جا سکے. اور اس کے اندر 2 بڑے اہم معاملات ہیں. اگر صدر ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کنسنٹ نہیں دی، اور صدر کا یہ بیان اور ایفیڈیوٹ ہی کافی ہے اس قانون کو کالعدم قرار دینے کے لیے،
वजारत कानून जंप इन हुई उस वक़्त जब सदर अपने स्टाफ की बात कर रहे थे, तो वजारत कानून ने बिला वजह इसके अंदर जो है कि जंप इन हुई और फिर एक ट्वीट भी कर दिया, और फिर उस ट्वीट को ना सिर्फ बाद में डिलीट किया, सदर मुमलिकत के ख़िलाफ़ ट्वीट किया, फिर ना सिर्फ उस ट्वीट को डिलीट किया बल्कि उस अकाउंट को भी जो है कि वो डिलीट कर दिया गया। तो ये मामला सिर्फ वजारत कानून को बाद में ख़्याल आया कि उन्होंने कितना बड़ा संगीन जुर्म कर दिया, तो जिसको उसको विड्रॉ किया गया। तो इसलिए ये जो दूसरा केस होगा इमरान खान के ख़िलाफ़ जिसमें उनकी गिरफ़्तारी डाली जाएगी, साइफ़र केस जो है, उसमें भी अगर सुप्रीम कोर्ट में ये मामला आता है और इसके अंदर मुमकिन है पटिशन भी कोई आ जाए, तो सुप्रीम कोर्ट उस कानून को भी अगर कलअदम करार देगी, तो ये केस फिर उस तरह से भी ख़त्म हो जाएगा। तो फिर रह जाएंगे दहशतगर्दी के मुकदमात, और उनके अंदर जो है कि फिर कोशिश की जाएगी इस केस को लटकाया जाए। लेकिन उन्हीं केसेस के अंदर इन्हीं किस्म की जो है कि लाहौर, इस्लामाबाद के अंदर अदालतें और पेशावर के अंदर जो है वो ज़मानतें दे चुकी हैं और ये कह चुकी हैं कि इनके अंदर कोई ठोस शवाहिद नहीं है, ये मुज़क्का ख़ेज़ मुकदमात हैं। तो लेट्स सी, देखते हैं कितना अरसा जो है कि हुकूमत इमरान खान को बिहाइंड द बार रखने में कामयाब होती है, और वो बाहर आते हैं तो किस सूरत में आते हैं और इलेक्शन आगे कैसे चलते हैं, इस पर हम आपसे अपडेट करते रहेंगे। आज तक के लिए इतना ही। खालिद जमील को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।